तुम्हारी जवानी बर्बाद हो जाएगी। मेरे बुतों के आगे सजदा करो वरना मारे जाओगे। हम सिर्फ अल्लाह को मानते हैं, आप हमारी जान ले लें, फिर भी हम शिर्क नहीं करेंगे। ये वाकया है तौहीद के अलमबरदार नौजवानों का, जिन्होंने एक पूरी सल्तनत के जुल्म के आगे अपना ईमान साबित कर दिखाया। कुरान ने उन्हें कुदरत की अजीब तरीन निशानी कहा। क्या तुमने समझा कि असहाबे कहफ और रकीम हमारी बहुत अजीब निशानियों में से थे? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के तकरीबन 250 साल बाद रूमी सल्तनत में एक सख्त दिल, बेरहम और बुत परस्त बादशाह दुकियानुस तख्त पर बैठा। उसने तख्त पर बैठते ही एक हुक्म जारी किया, सुल्तनत का हर शहरी बुतों के सामने झुके और कुर्बानी दे। जो ऐसा करने से इनकार करेगा उसे सख्त तरीन और भयानक सजा दी जाएगी। रूमी सल्तनत उस वक्त बुत परस्ती में गर्क थी। उनके माबदों में वीनस, मार्स और जुपिटर जैसे देवताओं को पूजा जाता था। फलस्तीन, शाम और तुर्की के कई इलाके रूमी कब्जे में थे। ये पस मंजर इस तारीखी वाक़ये को समझने के लिए बुनियादी तसव्वुर फराहम करता है, जहां से असहाबे कहफ की कहानी शुरू होती है। इंसानी तारीख में ईमान और इस्तिकामत की कई दास्तानें मिलती हैं, लेकिन असहाबे कहफ का वाक़या एक ऐसा पुरस्रार और ईमान अफरोज़ मौजज़ा है जो अक्ल इंसानी को दंग कर देता है। ये इस दौर की बात है जब रोमी सल्तनत पर दकियानूस नामी एक जालिम और जाबिर बादशाह हुकूमत करता था। वो खुद को खुदा कहलवाता था और जो कोई सच्चे खुदा की इबादत करता उसे बेदर्दी से कत्ल करवा देता था। शहर अफसोस कुफर और शिर्क के अंधेरों में डूबा हुआ था, जहां बुतों के नाम पर कुर्बानियां दी जाती थीं। ऐसे पुरफितन दौर में शाही दरबार से वाबस्ता चंद बुलंद रुतबा नौजवानों के दिलों में ईमान की शमा रोशन हुई। उन्होंने महसूस किया कि ये मट्टी के बुत और ये जालिम बादशाह कभी खालिफ नहीं हो सकते। उन नौजवानों ने खामोशी से सच्चे रब की इबादत शुरू कर दी, लेकिन हक की आवाज़ ज़्यादा देर तक दबाई नहीं जा सकती थी। जब बादशाह को उनकी बगावत की खबर हुई तो उसने उन्हें धमकी दी कि या तो अपने दीन से फिर जाओ या मौत के लिए तैयार हो जाओ। इन नौजवानों ने अपने ईमान को बचाने के लिए शाही आसाइशों, रुतबों और ख़ानदानों को छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। वो रात की तारीकी में शहर से निकल खड़े हुए ताकि किसी ऐसी जगह पनाह ले सकें जहां वो अपने रब की बंदगी कर सकें। रास्ते में उन्हें एक चरवाहा मिला जो उनकी बातों से मुतासिर होकर उनके साथ शामिल हो गया, और उसका कुत्ता अतमीर भी उनके पीछे चल पड़ा। वही कुत्ता जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान पाक में क़यामत तक के लिए महफूज कर दिया। ये काफ़िला चलते चलते एक पहाड़ की भार कहफ में पहुंचा, जो शहर से दूर और छिपा हुआ था। वहां पहुंचकर उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ऐ हमारे रब, हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमारे इस काम में हमारे लिए राह याबी का सामान कर दे। वो थके हारे थे। अल्लाह ने उन पर नींद तारी कर दी और वही गार के फर्श पर लेट गए। उन्हें अंदाज़ा भी न था कि ये नींद चंद घंटों की नहीं बल्कि सदियों पर मुहित होने वाली है। अल्लाह ताला ने इन नौजवानों को दुनिया की नज़रों से ओझल कर दिया और इन पर ऐसी गहरी नींद तारी की कि वक्त की गर्दिश उनके लिए थम गई। कुरान पाक इस मंजर की ऐसी नक्शाकशी करता है कि सुनने वाला हैरान रह जाता है। सूरज तुलू होता तो गार के एक तरफ से गुजर जाता और गुरूब होते वक्त दूसरी तरफ कतर कर निकल जाता, ताकि उनके जिस्मों को धूप की तमाज़त नुकसान ना पहुंचाए। अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते इनकी करवटें बदलते रहते ताकि ज़मीन उनके जिस्मों को खा ना ले। उनका कुत्ता गार की दहलीज पर हाथ फैलाए बैठा रहा, जैसे वो पहरा दे रहा हो। अगर कोई इत्तेफाक से इस गार के करीब पहुंच जाता तो उनकी हैबत देखकर उसका दिल दहल जाता और वो उल्टे कदमों भाग खड़ा होता। बाहर की दुनिया बदलती रही, सल्तनतें मिट गईं, बादशाह मर गए, नस्लें गुजर गईं,
لیکن غار کے اندر وہ اللہ کے مہمان پرسکون نیند سوتے رہے۔ تقریباً 309 سال گزرنے کے بعد اللہ نے انہیں دوبارہ بیدار کیا۔ جب وہ اٹھے تو انہیں ایسا لگا جیسے وہ صرف ایک دن یا اس کا کچھ حصہ سوئے ہیں۔ بھوک محسوس ہوئی تو انہوں نے اپنے پاس موجود پرانے چاندی کے سکے نکالے اور اپنے ایک ساتھی تملینا سے کہا کہ خاموشی سے شہر جاؤ، کچھ حلال کھانا لاؤ اور دیکھنا کوئی تمہیں پہچان نہ لے، ورنہ بادشاہ ہمیں گرفتار کر لے گا۔ جب وہ نوجوان شہر پہنچا تو حیران رہ گیا۔ شہر کا نقشہ بدل چکا تھا، لوگوں کے لباس الگ تھے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہر طرف اللہ کا نام لیا جا رہا تھا۔ جب اس نے دکاندار کو 300 سال پرانا سکہ دیا تو دکاندار حیران رہ گیا کہ اسے کوئی پرانا خزانہ ملا ہے۔ اسے پکڑ کر وقت کے بادشاہ کے پاس لے جایا گیا، لیکن یہ بادشاہ ظالم دقیانوس نہیں تھا، بلکہ ایک نیک دل مومن تھا جو اللہ پر یقین رکھتا تھا۔ جب اس نوجوان نے اپنی پوری کہانی سنائی تو پورے شہر میں کھلبلی مچ گئی۔ بادشاہ اور شہر کے لوگ جوک ور جوک اس غار کی طرف روانہ ہوئے تاکہ اپنی آنکھوں سے اللہ کی اس نشانی کو دیکھ سکے۔ جب وہ غار کے قریب پہنچے تو تملینا پہلے اندر گیا تاکہ اپنے ساتھیوں کو بتا سکے کہ اب کوئی ڈر نہیں ہے، باہر سب مومن ہیں۔ لیکن اللہ کی حکمت کچھ اور تھی۔ جب وہ تمام یوتھ دوبارہ ایک جگہ جمع ہوئے تو اللہ نے ان کی روحیں قبض کر لی اور وہ ہمیشہ کے لیے سکون کی نیند سو گئے۔ باہر موجود لوگوں نے ان کی یاد میں وہاں ایک مسجد تعمیر کر لی۔ یہ واقعہ رہتی دنیا تک کے لیے ایک سبق بن گیا کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اسے ناممکن حالات سے بھی نکال لاتا ہے، اور یہ کہ موت کے بعد دوبارہ جی اٹھنا برحق ہے۔ اصحاب کہف کی یہ داستان ہمیں سکھاتی ہے کہ ایمان کی طاقت سب سے بڑی طاقت ہے۔ تاریخ میں اس غار کے مقام کے بارے میں مختلف آراء ملتی ہیں۔ کچھ مورخین کے نزدیک غار اردن میں ہے، خاص طور پر رقیم کے مقام پر، جبکہ ایک مضبوط رائے یہ بھی ہے کہ غار ترکی میں موجود ہے۔ وہاں دقیانوس کے بنوائے گئے آثار اور بعد میں عثمانی دور میں تعمیر کی گئی مسجد آج بھی موجود ہیں۔ دنیا بھر سے لوگ اس مقام کی زیارت کے لیے آتے ہیں۔ یہ جگہ اصحاب کہف کا غار کہلاتی ہے۔ سائنس کہتی ہے کہ کچھ جاندار ہائبرنیشن کی کیفیت اختیار کرتے ہیں، طویل مدت تک بغیر کھائے پیے اپنے جسمانی نظام کو انتہائی سست کر لیتے ہیں۔ دنیا میں 2000 سے زیادہ جاندار یہ صلاحیت رکھتے ہیں۔ چمگادڑ نے 344 دن تک ہائبرنیٹ کیا، بغیر خوراک، بغیر حرکت، صرف انتہائی سست دل کی دھڑکن اور کمزور تنفس کے ساتھ۔ انسان کے لیے ایسا عمل ناممکن سمجھا جاتا ہے، کیونکہ انسان کے جسم میں مسلسل ایک ہی کروٹ رہنے سے ٹیشوز کمزور ہو جاتے ہیں، جوڑ متاثر ہوتے ہیں۔ آنکھیں اگر مسلسل بند رہیں تو بینائی کو نقصان پہنچتا ہے، مسلسل کھلی رہیں تو بھی خطرہ ہے۔ لیکن قرآن کہتا ہے اللہ نے ان نوجوانوں کو دائیں بائیں کروٹیں دلوائیں اور ان کی پلکوں کی حرکت ایسی رکھ دی کہ دیکھنے والے انہیں جاگتا ہوا سمجھتے۔ یہ تمام کیفیت سائنس کے قوانین سے آگے اللہ کی قدرت کی ایک عظیم نشانی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات حفظ کر لی وہ دجال کی فتنے سے محفوظ رہے گا۔ اور دوسری روایت میں کچھ یوں ملتا ہے، جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے اللہ اسے پورے ہفتے کی فتنوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی ایک قول منقول ہے کہ اصحاب کہف کے نام اگر تعویذ میں رکھ لیے جائیں تو گھر آگ سے محفوظ رہتا ہے اور انسان مصیبتوں سے بچ جاتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ اصحاب کہف کی یہ داستان ایمان، یقین، صبر اور اللہ پر اعتماد کی ایک لازوال مثال ہے۔ یہ واقعہ صرف ماضی کی کہانی نہیں، یہ آج بھی ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اسے اپنی خاص حفاظت میں لے لیتا ہے۔ اللہ ہمیں بھی اصحاب کہف جیسا مضبوط ایمان عطا فرمائے۔ آمین۔